बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल इल्म की बात में खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, वज़ाइफ दरअसल अल्लाह के प्यारे नामों का विर्द होते हैं, या फिर कुरान पाक की आयत या सूरतों का विर्द होते हैं, या फिर उन दुआओं का ख़ास तादाद में विर्द होता है जो कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई हैं या फिर अकाबरीन ने आजमाई हैं। इसलिए चाहिए कि जब भी वजीफा किया जाए तो दुआ और जिक्र की नीयत से अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए किया जाए। महज दुनियावी मकासद हासिल करने की नीयत से वजीफा न किया जाए, क्योंकि ऐसा करने से आपको दुनियावी मकसद तो हासिल हो जाएगा, लेकिन आपको इस जिक्र या दुआ से जो रूहानी फ़ायदा होना है वो आपको नसीब न होगा। आज हम आपको जो वजीफ़ा बताने जा रहे हैं, बल्कि आपके साथ मिलकर वजीफ़ा करने वाले हैं, वो अल्लाह के अस्माए हुसना का वजीफ़ा है जो कि हर हाजत के लिए किया जा सकता है। हमारे साथ मिलकर वजीफ़ा करने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे कबल कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हमें चाहिए कि जो भी अमल या वजीफा करें खालिस अल्लाह की रज़ा के वास्ते करें। याद रहे, जब आपको अल्लाह की रज़ा नसीब हो जाती है तो फिर आप अल्लाह से जो भी मांगते हैं वो आपको मिल जाता है। असल मसला रिसाई का होता है। मसलन दुनिया ही के लिहाज से देख लें, किसी एमएनए या मिनिस्टर तक रिसाई मुश्किल होती है। जब आपको रिसाई हासिल हो जाए और आप उस तक पहुंच जाएं तो वो आपकी बात सुन ले तो आपका काम हो जाता है। इसी तरह से अल्लाह तक वज़ाइफ के रास्ते से रिसाई हासिल की जाती है। वैसे तो इधर आप हाथ उठाते हैं और उधर अल्लाह आपकी सुनता है, लेकिन शायर ने वैसे तो नहीं कहा कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। इसलिए वज़ाइफ में सिर्फ अल्फाज अदा नहीं होने चाहिए, बल्कि दिल की कैफियत हासिल करना ज़रूरी है। आइए अब आज का वजीफ़ा शुरू करते हैं। इस वजीफे को आप अपनी किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं, और हमारी बहनों के जहन में अक्सर ये बात होती है कि आया वो मखसूस अय्याम में वजीफा कर सकती हैं या नहीं। तो याद रहे कि आप मखसूस अय्याम में ये वजीफा कर सकती हैं, क्योंकि ये अल्लाह का जिक्र है और दुआ है जो कि मना नहीं है। हाँ, अलबत्ता जिन वज़ाइफ में नवाफिल शामिल हों तो वो मखसूस अय्याम में नहीं किए जा सकते। आज का वजीफा हम आपके साथ मिलकर करने जा रहे हैं। इसका एक फ़ायदा ये होगा कि आपको वजीफे का तरीका बखूबी मालूम हो जाएगा, और दूसरा ये कि आपके वजीफे का आगाज़ अभी से हो जाएगा। इसलिए आपकी जो भी हाजत है, आप इस हाजत को अपने दिल में अभी से रख लें, ताकि ये वजीफा आपकी इस हाजत के लिए शुरू हो सके। आप तो अपनी हाजत को दिल में रखकर वजीफा करेंगे, लेकिन हम जो आपके साथ ये वजीफा कर रहे होंगे वो आप सब की हाजात की तकमील के लिए होगा। तो आइए अब वजीफा शुरू करते हैं। यह वजीफा जिस तरतीब से आपके सामने पढ़ा जा रहा है, उसी तरतीब से आपने हमारे साथ मिलकर पढ़ना है, और इस तरतीब और तादाद को याद रखना है, ताकि आप इसको आइंदा भी इसी तरीके से कर सकें। वजीफा शुरू करने के लिए 3 मरतबा दरूद इब्राहीमी को शुरू में पढ़ना है। तो आइए मिलकर दरूद इब्राहीमी को 3 मरतबा पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اب اللہ رب العزت کے 3 اسماء حسنہ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ 3 کی تعداد کم از کم ہے۔ ان الفاظ کو آپ 3 سے زیادہ بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آئیے اب ان اسماء حسنہ کو مل کر پڑھتے ہیں۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا ذوالجلال والاکرام۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا ذوالجلال والاکرام۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ارحم الراحمین، یا ذوالجلال والاکرام۔ اگر آپ کے دل کی کیفیت تبدیل ہو اور آپ محسوس کریں کہ آپ کے دل کو اللہ کی ان صفات کا ادراک ہو رہا ہے تو پھر آپ اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنا شروع کریں، اور اگر آپ کے دل کی کیفیت 3 بار سے نہ بنے تو آپ ان اسماء کو اس وقت تک پڑھتے رہیں جب تک آپ کے دل کی کیفیت نہیں بنتی، اور آپ ان اسماء کو الگ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آئیے ان کو کچھ وقت مزید پڑھتے ہیں۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، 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 یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام۔ اب آپ اپنی جو بھی حاجت ہے اس کے لیے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ آپ اللہ سے جو بھی اس کیفیت کے ساتھ مانگیں گے اللہ عطا فرمائے گا۔ ابھی ابھی آپ اللہ سے مانگیں، ویڈیو کو روک کر دعا کریں، اور ہم بھی آپ کی حاجات کے لیے اللہ سے مانگتے ہیں۔ یا اللہ، ہمارے تمام ناظرین کی جتنی بھی جائز حاجات ہیں، یا اللہ ان کی حاجات کو پورا فرما۔ اب اللہ کے ان 2 اسماء کا ورد کرتے ہیں۔ یا مالک، یا قدوس، یا اللہ، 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 یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ، ہمارے دل سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں ان کی تمام شرعی حاجات کو پورا فرما، جتنے بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، تو سب کے حال پر رحم فرما۔ پیارے دوستو، آپ سے درخواست ہے، اللہ سے جب بھی مانگیں تو اس کے اسماء حسنہ کے توسط سے مانگیں، اور دل کے ساتھ مانگیں، اپنے لیے بھی مانگیں اور ہمارے لیے بھی مانگیں، اور اپنی دعاؤں میں غائبین کو لازمی شامل کریں، کیونکہ غائبین کی دعا غائبین کے لیے قبولیت کی زیادہ قریب ہوتی ہے۔ یہ مشہور حدیث ہے کہ اللہ اس پر رحم کرتا ہے جو دوسروں پر رحم کرتا ہے، اسی طرح سے جو دوسروں کی خیرخواہی چاہے گا تو اللہ بھی اس کے ساتھ بھلائی کا معاملہ فرمائے گا۔ ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل علم کی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔